دو دن میں میں اور کبیر اتنے فیمس ہو گئے کہ ہمارے چائنیز فین بھی نکل گئے. ہماری اتنی نصیب نہیں, ویسے فوٹو کھینچ رہے. چلو جی, ہاں اس جگہ کا نام ہے توسیتا ٹورسٹ اسپاٹ. آج کا ولاگ جو ہے ہمارا تھوڑا ریلیجیس ٹورزم پر ہم فوکس لائیں گے کہ چائنا میں ریلیجیس ٹورسٹ کس طرح انجوائے کیا جا سکتا ہے. ایک ٹیمپل جائیں گے, جس طرح کبیر بھائی نے بتایا, جس طرح ان لوگوں کی عبادت گاہ ہے وہ بھی آپ لوگوں کو دکھائیں گے کہ یہ لوگ عبادت کس طرح کرتے ہیں, اور دوسری بات کہ ان عبادت گاہ کو ان لوگوں نے ٹورزم اسپاٹ کس طرح بنائے ہوئے. تو آئیے ہمارے ساتھ. یہاں تو ہم آئے ہیں, مختلف سیکشنز ہم نے جانا ہوگا. یہ تو تھوڑے سٹیئرز ہم ہو کے یہاں پہ اوپر آئے. آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری منزل جو ہم نے جانا ہوگا وہ گولڈ ٹیمپل آپ کو نظر آ رہا ہے, گولڈ بلڈنگ. تو تیار رہنا. کافی پیدل چل کے ہم اپنی فائنل ڈیسٹینیشن ہمیں نظر آ گئی, وہ جو ٹیمپل آپ لوگ دیکھ رہے ہو. گرمی بھی کافی ہے لیکن جذبات ہمارے بہت بلند ہے کیونکہ ہم نے وہاں تک پہنچنا ہے. ٹیمپل جو ہے پہاڑیوں میں بالکل پھیلا ہوا ہے, مختلف پہاڑیوں کے ٹاپ پہ مختلف سیکشن ہیں اس کے. ایک سیکشن سے ہم ہو کر آئے ہیں, آپ لوگوں نے جس طرح دیکھ لیا. ابھی ہماری منزل آپ کو طاہر بھائی نے دکھا لی, تو وہاں تک جا رہے ہیں, اور راستہ ہم کس طرح نظاروں سے گزر ہوگا ہمارا وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیں گے. اچھا, یہ خوبصورت علاقہ بھی کچھاؤ سے 20 منٹ کے فاصلے پر ہیں. جو دوست بزنس کے لیے آتے ہیں تو اپنے فارغ ٹائم میں وہ ٹریول بھی کر سکتے ہیں. تو یہ جگہ میں آپ کے نالج میں لانا چاہتا ہوں. میں جب
चाइना आया हूँ तो कबीर भाई ने कहा कि आपकी मैं थोड़ी सी फिटनेस कराता हूँ, तो इसलिए ये तकरीबन एक घंटा हो गया हम पैदल जा रहे हैं। ये माशाल्लाह फिट बंदा है, चला जाता है, लेकिन मेरे हालात थोड़े से ख़राब है, लेकिन इंशाल्लाह हौसले हमारे बुलंद हैं, वहाँ पर पहुँच के आप लोगों को दिखा के इंशाल्लाह वापस आएंगे। कबीर भाई, इरादे क्या है आपके, मरवाने का इरादा है? ऐसे व्लॉग बना रहे हैं, व्लॉग के लिए तो ये करना पड़ेगा, चाप तक पहुंचने के लिए हमें बड़ी स्ट्रगल से गुजरना होगा। कबीर भाई ने मरवा दिया। आई विश कि मेरे विंग्स होते तो मैं उड़ जाता। आते वक्त हमारे जहन में ये था कि शायद गाड़ी ऊपर तक जा सकती होगी, लेकिन यहाँ मालूम हुआ कि ये हाल बिल्कुल ही नहीं हुआ। ये हालात देखो हमारे। मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं है, हम बिल्कुल करीब आ चुके हैं फुल टॉप के, बस यही स्टेयर रह गए हैं। कबीर भाई कह रहे कि इतने स्टेयर रह गए, हमारे 10 सांस रह गए, 10 सांसों से पहले पहुंच गए, तो आप लोग ये व्लॉग देख सकोगे, अदरवाइज यहाँ से हेलीकॉप्टर के जरिए हॉस्पिटल शिफ्ट करना पड़ेगा, अल्लाह ना करे। मैं और कबीर इतने फेमस हो गए कि हमारे चाइनीज पेन भी निकल गए, हमारी इतनी नसीब नहीं, वैसे फोटो खींच रहे। चलो हाँ हम अंदर आ चुके हैं और थोड़ा रास्ता बाकी है, लग तो थोड़ा रहा भाई, थोड़ा नहीं है खुदा के वास्ते, ये तो देखो बहुत ज्यादा रास्ता पड़ा हुआ है। ये आपको ज़िगज़ैग रोड नजर आ रहा हुआ, ये सारा स्टेयर्स है, हमने वो गोल्ड आपको जो नजर आ रहा है टावर, इस टावर तक हमने पहुंचना है। हम भी सस्पेंस में है कि अंदर क्या होगा और व्यूअर्स भी इंतजार में, तो हमारे साथ आइए आइए। ताहिर भाई तो फाइनली हम पहुंच गए अपने डेस्टिनेशन तक। बिल्कुल, एंड आई एम शॉक्ड कबीर भाई, अमेजिंग अमेजिंग, इट्स रियली अमेजिंग। थैंक यू कबीर अफरीदी, बहुत ही मजा आ रहा है क्योंकि वहां से निकलकर यहां सिर्फ आपको आसमान नजर आ रहा है और यहां पे ये ब्यूटी देखे। थैंक यू सो मच कबीर खान अफरीदी। बिल्कुल, हम आखिर तक पहुंच गए हैं और यहां से ऊपर जाने का रास्ता नहीं है, खुला आसमान, खुली फिजा, साफ शफाफ हवाएं।
तो ताहिर भाई बड़े खुश हैं, हमें भी खुशी हुई क्योंकि ये इसका ट्रैवलिंग ट्रिप है, हम होस्ट हैं और ये गेस्ट हैं, तो ताहिर भाई खुश है तो हम सारे खुश हैं। थैंक यू सो मच कबीर भाई। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज हमारा तीसरा दिन है और आज पैसा वसूल, चाइना ट्रिप का पैसा आज वसूल हो ही गया। د هر چا یو ارمان دی او ستاسو دا ارمان ایان سٹار پورا کولی شي که تاسو شروع کول غواړئ په دوبی کې خپل ذاتی کاروبار نو ایان سٹار به کوي ستاسو رهنمایی هم اوس د ایان سٹار سره رابطه وکړئ او په دوبی کې د خپل ذاتی کاروبار خاوندان شي د هر قسم ویزټ ویزی او ټیکټ لپاره هم رابطه کولی شي د ایان سٹار سره تاسو په دې نمبر او رابطه کولی شي 00971 5652582 91 او د واتس اپ نمبر دی 00971 5057 08 197 ایان سٹار ستاسو د ښه مستقبل خیر خواه।